नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज की गालिबन सबसे ज़्यादा अहम या दिलचस्प वो डेवलपमेंट है इस्लामाबाद में, जहां अपोजिशन की जमातों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक बहुत बड़ी ग्रैंड इफ्तार पार्टी थ्रो की है। ये ग्रैंड इफ्तार पार्टी बिलावल जरदारी भुट्टो साहब ने थ्रो की है और इसमें जहां बहुत सी जमातें हैं पीपल्स पार्टी के अलावा, इसमें PMLN की लीडरशिप है, इसमें ANP की लीडरशिप है, इसमें जमात इस्लामी की लीडरशिप है, इसमें मौलाना फजल रहमान GOI को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वहाँ इसमें PTM की लीडरशिप को भी बुलाया गया है। लेकिन गालिबन इसकी सबसे ज़्यादा चीज़ जो मीडिया ने पिक की है वो ये है कि मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं उनको स्पेशली तौर पर इसमें दावत दी गई है। वो लाहौर से ट्रैवल करके पहुँची हैं बिलावल भुट्टो की इस ग्रैंड इफ्तार पार्टी में शिरकत के लिए। और ये ग्रैंड इफ्तार पार्टी के बारे में जो इस वक्त एक तासुर है वो ये है कि यहाँ अपोजिशन इस मीटिंग में अपना लाहे अमल भी तय करेगी। ये एक तरह की सियासी मीटिंग है और हुकूमत के ख़िलाफ़ जो तहरीक चलानी है IMF के बजट के हवाले से, पैकेज के हवाले से, महंगाई के हवाले से, उसके बारे में आज गुफ्तो शनीद जो है उसका प्रोसेस का आगाज़ कर दिया गया। नाज़रीन, दूसरी जो एक अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि अब से चंद घंटे पहले चेयरमैन नैब ने इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने ये सफाई अपनी थी। उन्होंने कहा कि नैब जो है वो पाकिस्तान की बिज़नेस कम्युनिटी को हरासा नहीं कर रही है। ये इल्ज़ाम और ये तासुर जो है ये बिल्कुल गलत है कि जो बिज़नेस कम्युनिटी है वो नैब की ज़द में है और नैब और जो इकॉनमी है वो साथ साथ फंक्शन कर सकते हैं। उसको भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले हम बात करेंगे सियासत की। मेरे जो हाथ जो 3 गेस्ट हैं मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं। जनाब राजा आमिर अब्बास साहब जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल रह चुके हैं नैब के पाकिस्तान में, वेरी वार्म वेलकम टू हिम। मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं आमिर ज़िया साहब जो पाकिस्तान के प्रोमिनेंट पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, लिखते हैं, एडिटर रह चुके हैं, अखबारात के टेलीविज़न पर्सनैलिटी हैं, वेरी वार्म वेलकम टू हिम एज़ वेल। और मुझे लाहौर से पाकिस्तान के प्रोमिनेंट इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट जनाब आरिफ हमीद भट्टी साहब मुझे लाहौर से ज्वाइन करेंगे, जानी पहचानी टेलीविज़न शख्सियत हैं। और आरिफ हमीद भट्टी साहब से अगर मैं पहले पूछ लूँ, आरिफ साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। भट्टी साहब, ये जो ग्रैंड इफ्तार पार्टी है इस्लामाबाद में, इसकी अब अहमियत क्या है? क्या इमरान खान साहब की हुकूमत को घबरा जाना चाहिए, खौफजदा हो जाना चाहिए? एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर साहब, एक तो था कि हाफजाबाद, सबनाबाद और इस्लामाबाद, इन तीनों चीज़ों में बहुत फ़र्क है। इस्लामाबाद ये बाद कौन में आता है और इस्लाम पहले आ गया। इस मेरी नज़र में इनका इकट्ठा होना इतना अहम नहीं है। क्या ये फ़ोटो सेशन है या क्या आइंदा इलामिया जो जारी करेगा वो पाकिस्तान की सियासत का तयन करेगा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलकर मौजूदा हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए इस्तीफ़ों से लेके मिलकर ईद के बाद कोई मूवमेंट चलाएंगे या एक कमेटी रस्मी सी बना देंगे, 5 रुकनी इधर और 5 रुकनी इधर। अफ्तारी यकीनी बात है 2019 की ये सबसे अहम अफ्तारी है, लेकिन इस अफ्तारी का नतीजा मैं एलामिया तक कर रहा हूँ क्योंकि बादी में देखे तो दोनों हुए हैं कि मोहतरमा हमारी बहन मरियम नवाज साहिबा कहती थी कि नियाजी को वोट ना दो, ये जरदारी को वोट जाएगा। और जरदारी मुझे यकीनन है बिलावल जोश खताबत और जोश जवानी में मोदी के यार को आज धक्का देने की कोशिश नहीं करेंगे, क्योंकि मोदी के यार को धक्का देंगे तो बीच में उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा आ जाएगी जिसे गिरा कर उन्हें उधर जाना होगा। लेकिन फैसला ये देखना है कि सारी जमातें मिल के इलामिये में कोई ख़त्मी हिकमत अमली देते हैं। कब से इस हुकूमत के ख़िलाफ़ असम्बलियों से बाइकआउट कर सकते हैं, कोई एहतजाज कर सकते हैं, कोई रैलियाँ निकाल सकते हैं, कोई जुलूस निकाल सकते हैं। मेरा ख्याल है इसमें से इनका इकट्ठा होना अहम नहीं, क्योंकि हमेशा हुक्मरानों के खिलाफ अपोजिशनें इकट्ठी होती हैं। तो इस हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन के पास सिर्फ एक ही बात है, क्या वो नैब से बचने के लिए कोई मूवमेंट चला रही हैं या इमरान खान साहब की महंगाई की बढ़ती हुई वजह को कैश कराते हैं। अब ये इलामिये के बाद ही कुछ कहना खत्मी होगा। ये एलामिया के बाद ही कुछ पता चलेगा। भट्टी साहब मेरे साथ रहिए। आमिर ज़िया साहब, कल हम जब इसी हवाले से डिस्कशन कर रहे थे कि अपोजिशन जो एक मूवमेंट चलाने की बात कर रही है
وہ موومنٹ کیا اہداف حاصل کر پائے گی, کیا آبجیکٹو حاصل کر پائے گی, اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ کیونکہ جو معاشی مسائل ہے پاکستان کے, انفلیشن کے حوالے سے, گرانی کے حوالے سے, مہنگائی کے حوالے سے, IMF کے حوالے سے, ان میں سے کسی کا بھی کوئی حل جو ہے, کوئی سلوشن جو ہے, وہ تو پاکستان کی اپوزیشن کی جماعتوں کے پاس نہیں ہے. تو پھر اپوزیشن جو احتجاجی تحریک چلائے گی عمران خان کی حکومت یا IMF کے پیکیج کے خلاف, اس کا بیسک ہدف یا بیسک ٹارگٹ جو ہے کیا ہوگا؟ اب بھٹی صاحب, اور اس کا نتیجہ کل بھی یہی نکلا تھا ہمارے پارٹیسپینٹس کا کہ بنیادی طور پہ یہ ایک نیب کے ایکشن یا اکاؤنٹیبلٹی کے حوالے سے ریلیف کے لیے یہ ایک موومنٹ ہوگی. تو عامر صاحب, ابھی آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ موومنٹ بیسکلی طور پہ نیب سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ہے یا اس کا کوئی اور بھی مقصد ہوگا؟ آپ نے بالکل درست کہا کہ سب سے بڑی بات یہ کہ جو بڑے معاشی مسائل ہیں اس کا حل جو ہے اپوزیشن کے پاس نہیں ہے, اور بڑی حد تک جو ذمہ دار ہے پاکستان کی اس دیگرگوں معاشی صورتحال کی, یہ ماضی کی دو جو سیاسی جماعتیں یہی رہی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ. پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ کیا اہداف جو ہیں حاصل کرنا چاہتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت زیادہ یہ پوسچرنگ کی اس کی زیادہ اہمیت ہے, کیونکہ آپ کو ہمیں ایک بات سمجھنا ہوگا کہ ان دونوں جماعتوں کے, پیپلز پارٹی کے بھی اور PML نون کے بھی جو ہیں اس سسٹم میں اسٹیکس ہیں. یہ ایپل کارٹ کو اپسیٹ نہیں کریں گے. آپ دیکھیں کہ سندھ میں حکومت کس کی ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے. وہ اس طرح کی کوئی تحریک نہیں جائیں گے کہ جس سے نظام کو خطرہ ہو. یقیناً وہ دباؤ ڈالنا چاہیں گے, یقیناً ان کے جو پوسچرنگ ہوگی بہت خطرناک ہوگی, گفتگو کا جو لہجہ ہوگا بہت بلند ہوگا, دھمکی آمیز ہوگا, لیکن وہ اس حد تک نہیں جائیں گے کہ جہاں پر آپ سسٹم جو ہے وہ ڈیریل ہونے کی بات کریں. اچھا, اسی طرح نون لیگ کو دیکھیں کہ وہ پنجاب میں اس وقت جو ہے دوسری بڑی سیاسی جماعت ہے, اسی طرح اس کے اسٹیک جو ہیں مرکز میں بھی ہے, نیشنل اسمبلی کے اندر بھی اس کی بہت سارے MNA ہیں, دوسری بڑی جماعت ہے. تو وہ بھی ایک حد تک جائیں گے. جس کا اسٹیک نہیں ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں, جو سب سے زیادہ بے چین ہیں, سب سے زیادہ ناراض ہیں. تو وہ چاہیں گے کہ ان دونوں جماعتوں کو اپنے ساتھ ملا لیں, اور زرداری صاحب کی حکمت عملی یہ ہوگی کہ ان کو آگے رکھ کر وہ جو ایک کہتے ہیں نا کہ حکومت پر دباؤ ڈالنے کے کرتب دکھاتے رہیں. اور وجہ بالکل صاف ظاہر ہے, کیونکہ احتساب کی چکی جو ہے یا اس کے دائرے کار میں جو سیاستدان آ رہا ہے وہ چاہتا ہے کہ اس نظام کو بھی وہ کوشش کرے کہ کسی طرح سے چیلنج کرے, حکومت کو بھی چیلنج کرے. اور اب حکومت نے کیونکہ بہت زیادہ جو ہے کچھ مواقع بھی فراہم کر دیے ہیں, وہ ظاہر ہے کچھ ان کی دانستہ طور پر, کچھ نادانستہ طور پر, کہ جو مہنگائی ہے, انفلیشن ہے, ہمیں پتہ ہے کیا ہے, اس میں ڈالر کی جو ایک اڑان ہے وہ ہمیں پتہ ہے اس کی کیا وجہ ہے. تو یقیناً اس سے لوگوں میں بے چینی بھی پھیلے گی, لوگ ناراض بھی ہوں گے جب بجلی کی قیمتوں میں مزید اضافہ ہوگا, گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوگا. لیکن یقین مانی موئی صاحب کہ کوئی بھی حکومت ہوتی اس کو اس طرح کے سخت اقدامات لینے پڑتے. عامر رضا صاحب, میں آپ کی طرف آتا ہوں. جناب راجہ عامر عوار صاحب, کہ اس چیز پہ تو ایک ایگریمنٹ ہمارا ایک طرح کا کنسنسس ہے کہ اپوزیشن کی جماعتیں جو ہیں وہ مہنگائی کے بارے میں کنسرن نہیں ہیں, نہ ان کے پاس کوئی حل ہے, نہ کوئی سلوشن ہے IMF کے پیکیج کا, نہ ان کے پاس کوئی سلوشن ہے مہنگائی کا. سو یہ چاہتے ہیں ریلیف اس احتساب کے عمل سے, اکاؤنٹیبلٹی کے عمل سے جو کہ چل رہا ہے جیسا کیسا ہے وہ ان کے خلاف چل رہا ہے, اور یہ ظاہر پریشان ہے, اس میں پھنسے ہوئے ہیں. زرداری صاحب کے خلاف بڑے سیریس قسم کے چارجز ہیں, ایلیگیشنز ہیں. یہ چیئرمین نیب جو اس ہفتے سے 2-3 دن سے بہت زیادہ ایکٹیو ہو گئے ہیں, پہلے انہوں نے ایک پرومننٹ جرنلسٹ کو ایک انٹرویو دے ڈالا, پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ دیا نہیں, میں نے یہ نہیں کہا, میں نے وہ نہیں کہا. 2 کالم چھپ گئے ہیں اردو کے, اگر وہ مطلب بس ایک رسمی سی اس کی, وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے نہیں دیا, اور اس میں خاصی عجیب قسم کی باتیں جو ہیں وہ چیئرمین نیب سے منسوخ کر دی گئی. آج انہوں نے بہت بڑا ایک اسٹیٹمنٹ دے دی, جس کا بلکہ میں ایک ٹکڑا, اگر پروڈیوسر صاحب مجھے دکھانے دیں, ایک چھوٹا سا ٹکڑا بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں چیئرمین نیب کے حوالے سے, پوچھتا ہوں آپ سے سوال. وہ اصحاب جو پھولوں کے ہار پہن کر یہ نیب کو کنڈیم کرتے ہیں اور ساتھ فرماتے ہیں کہ جی نیب پہلے ثبوت دے, اس کے بعد ہمیں اریسٹ کرے. نیب کے پاس ثبوت ہوتے ہیں, ثبوت ہونے کے بعد آپ کو اریسٹ کیا جاتا ہے. اگر نیب کے پاس ثبوت نہ ہوتے تو کئی لوگ اس وقت ملک سے بھاگ نہ جاتے, وہ ملک میں موجود رہتے, وہ عدالتوں کو فیس کرتے, وہ نیب کو فیس کرتے. وہ کیوں ملک سے بھاگ گئے ہیں؟ میں کسی کا نام نہیں لے رہا, میں جنرل بات کر رہا ہوں. بھاگنے کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ اب ان کو یہ محسوس ہو گیا تھا کہ کوئی راہ فرار باقی نہیں ہے. وہ جس طرف جا رہے تھے سامنے نیب موجود تھی, فرار کا کوئی راستہ نہیں تھا. تو انہوں نے یہی بہتر سمجھا کہ جی ہم باہر چلے جاتے ہیں. ناظرین, نام تو خیر انہوں نے نہیں لیے, لیکن یہ بات بڑی آبویس ہے کہ ان کا اشارہ شہباز شریف صاحب کی طرف, حسن حسین, اسحاق ڈار اور اس طرح کے چند لیڈران جو ہیں ان کی طرف ان کا اشارہ تھا. لیکن راجہ عامر صاحب, چیئرمین نیب کیوں اتنے ایکٹیو ہو گئے ہیں؟ کہ چیئرمین نیب پہ واقعی کوئی پریشر ہے یا کچھ اور ہی چیز ہے؟
ڈاکٹر صاحب، ایک تو آپ نے یہ جو گرینڈ اپوزیشن الائنس کی بات کی، ان کے افطار کی بات کی، یہ عجیب سی بات ہے کہ جو اپوزیشن کے مین لیڈر ہیں وہ نہ صرف کہ خود موجود نہیں، جن کا نام ابھی آپ نے لیا شہباز شریف صاحب، لیڈر آف دی اپوزیشن، بلکہ ان کی یہ لائن بھی نہیں ہے، وہ اس قسم کی احتجاجی سیاست کرنے کے قائل بھی نہیں ہے، کوئی اندیا بھی نہیں دیا انہوں نے کہ جی ہم روڈوں پہ آئیں گے، ہم اس قسم کی کوئی پولیٹکس کریں گے. تو یہ اب ایسے ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ نہ صرف پیپلز پارٹی کر رہی ہے نا، بلاول بھٹو کر رہے ہیں. نہیں، مریم صاحبہ بھی گئی، اس کے بعد جب سے ان کو سپریم کورٹ سے بیل ریفیوز ہوئی ہے تو ٹویٹر بھی آن ہو گیا ہے، اور وہ کچھ اس طریقے کی دوبارہ سے سو آپ کا مطلب ہے کہ ایکسپیکٹیشن تھی کہ سپریم کورٹ سے ریلیف مل جائے گی، ٹویٹر اس لیے بند تھا. ہاں ایگزیکٹلی. اب بات یہ ہے کہ یہ نہ صرف یہ پریشر ہے، بلکہ اس کو تھوڑا سا ہم اگر واسٹ ایک کینوس پہ دیکھیں تو پاکستان کے خلاف جو بیرونی طاقتیں ہیں، جس کو ہم نے اکثر اب ڈسکس کرنا شروع کیا ہے، اس کو سگنیفیکنٹ کتنا سمجھتے ہیں اس موڈ کو، یہ جو گرینڈ افطار پارٹی ہے، افطار کے نام پہ دیکھیے ایک بات تو انہیں بھی کلیئر ہے کہ ہمیں کوئی ایز سچ ریلیف، جو ریلیف مین دینا ہے وہ تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے دینا ہے. اور حالیہ آپ نے دیکھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کیونکہ کیسز عدالتوں میں ہیں انہیں ریفیوز کر دیا، جو کہ کوئی اتنا بڑا ریلیف اس حد تک نہیں تھا کہ ان کے کیسز ہی ختم کر دیے جائیں. دوسری بات یہ ہے کہ جیسے یہ پریشر ڈال رہے ہیں، کنٹینیوس پریشر ڈال رہے ہیں کہ نہ صرف کہ یہ ہمارے کیسز، شاید غالباً ان کو یہ نیا سسٹم بھی پسند نہیں آ رہا، یہ واپس سٹیٹس کو میں آنا چاہتے ہیں، انہیں پسند نہیں آ رہا کہ ہم کو اقتدار سے اگر دوری ہوئی تو اٹ مینس کہ پاکستان ممکنہ طور پر ایک مثبت ڈائریکشن کی طرف جائے گا. تو یہ واپس اس کو اسی ڈائریکشن میں لانے کی ایک جو انٹرنیشنل اور ایک کانسپریسی ہے اس کا حصہ ہمیں لگتا ہے. یہ ہم آگے چل کے دیکھیں گے کہ یہ چیزیں مزید بڑھیں گی، یہ فورسز زیادہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے میں خلاف. بھٹی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. مجھے راجہ عامر عباس صاحب کے کامنٹ سے یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ راجہ صاحب جو ہیں یہ جو گرینڈ افطار پارٹی ہے اس کو خطرناک سمجھتے ہیں عمران خان کی حکومت کے لیے کہ نہیں سمجھتے. لیکن مجھے یاد پڑتا ہے کہ جب اسد عمر کی سیکنگ ہوئی، جب ان کو تبدیل کیا گیا، جب حفیظ شیخ صاحب کو لایا گیا اور کیبنٹ ری شفل ہوئی، تو ایک ایکسپلینیشن جو مجھے اسلام آباد میں بہت ہی کریڈیبل سورسز نے دی وہ یہ تھی کہ وزیر اعظم عمران خان کو یہ مشورہ دیا گیا ہے، یا وہ خود سمجھتے ہیں، اس نتیجے میں پہنچے ہیں کہ چونکہ اپوزیشن عید کے بعد ایک موومنٹ چلانے والی ہے مہنگائی کے خلاف، حکومت کے خلاف، تو کیبنٹ ری شفل سے پرائم منسٹر یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ دیکھیں یہ ایک نئی ٹیم ہے. اور یہ ایک ایسی چیز ہے جسے فردوس عاشق ایوان صاحبہ نے پھر کوئی 48 گھنٹے کے بعد کہا بھی کہ بھئی یہ نئی اکنامک ٹیم ہے، فائنینشیل ٹیم ہے، اس کو موقع دیا جائے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان، یہ جو اپوزیشن کی گرینڈ اب الائنس ایک ہو رہی ہے، گرینڈ افطار پارٹی میٹنگ یا احتجاج کی باتیں ہو رہی ہیں، اس سے عمران خان پہ دباؤ پڑ رہا ہے اور عمران خان پریشان ہے؟ دیکھیں عمران خان صاحب کو میرا خیال ہے اپوزیشن سے کوئی ڈر نہیں، کوئی خوف نہیں. میری اپنی جتنی علم ہے کہ وہ ان سے خوف زدہ نہیں، نہ یہ موومنٹ چلا سکتے. آپ صاحب علم ہے تینوں صاحبان مجھ سے زیادہ. یہ مہنگائی کا رونا روتے کون ہے؟ بلاول صاحب اور مریم نواز صاحبہ 35 لاکھ کا بیگ خریدنے والی. کیا جب پیپلز پارٹی 30 سے 35 سال حکومت میں رہی، نون لیگ رہی، کیا پی آئی اے فائدے میں تھا کھربوں روپے میں؟ کیا وابڈا فائدے میں تھا؟ کیا ریلوے فائدے میں تھا؟ کیا سٹیل مل فائدے میں تھی؟ کیا پاکستان میں غربت اخلاقی بھٹی صاحب اخلاقی آرگومنٹ ہے نا. میرا سوال تو یہ ہے کہ یہ کیا اتنا پریشر ڈال، آخر اگر یہ پریشر ڈال ہی نہیں پائیں گے، اب سارے لوگ میڈیا میں کہہ رہے ہیں کہ پریشر نہیں ڈال پائیں گے، جتنے اکثر کامنٹیٹر سمجھتے ہیں، تو پھر یہ اکٹھے ہو کے اتنا زور لگا رہے ہیں، روز سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، پھر یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ ان کو بھی تو پتا ہے نا کہ کل بہت لوگ ان کے پاس نہیں ہے سڑکوں پہ نکلنے کے لیے، پھر یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں ایک گزارش کر رہا ہوں، ایک خوفناک کھیل کھیلا جا رہا ہے اس ملک کے خلاف. ڈاکٹر صاحب آپ یہ نوٹ کر لیں، یہ جو دو خوفناک ہے. میری اطلاع ہے کہ بلاول صاحب کے بیرون ملک متواتر رابطے ہیں اور سب سے زیادہ لوپ میں محمود خان اچکزئی صاحب ہیں. ان کا اہم رول اس سے بھی زیادہ ہونے والا ہے آنے والے دنوں میں. بلوچستان میں ایک بریک لے لوں. بہت انٹرسٹنگ آپ کے پوائنٹس ہیں، لیکن ایک بریک بھٹی صاحب مجھے ایک بریک لینے دیجئے. بریک لے لیں، بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. جہاں بھٹی صاحب نے سلسلہ چھوڑا وہیں سے آگے بڑھائیں گے آفٹر دی بریک.
नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन वक्फे से पहले आपने सुना कि आरिफ हमीद भट्टी साहब का यह ख्याल है कि इमरान खान साहब को ये जो अपोजिशन की एक ग्रैंड इफ्तार पार्टी हो रही है, जो बेसिकली इफ्तार तो इसका नाम है, ये बेसिकली एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हो रही है सारी अपोजिशन की जमातों की, जिसमें महमूद खान अज़हरी साहब नहीं आ सके बिकॉज उनको गालिबन उनकी फ़्लाइट मिस हो गई है, वरना इसमें सारी ही जो की अपोजिशन की जमातें हैं वो इकट्ठी हो गई हैं। तो ये जो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हो रही है ग्रैंड इफ्तार पार्टी के नाम पर, इससे भट्टी साहब का ये ख्याल है कि इमरान खान साहब को कोई ख़ास घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसके नतीजे में कोई मूवमेंट या कैंपेन नहीं चल सकती। आमिर रज़ा साहब, लेकिन ये एक हकीकत है कि प्राइम मिनिस्टर को ये एडवाइस किया गया बहुत से इदारों की तरफ से, उनकी अपनी इंटेलिजेंस IB वगैरह की तरफ से, कि जी ये एक बहुत बड़ी कैंपेन चलेगी, और जो एक बाकायदा रीजनिंग दी गई है कैबिनेट रिशफल की, वही दी गई है कि जी वज़ीर आज़म की अब एक नई इकोनॉमिक टीम है, इसको मौका दिया जाए हफीज़ शेख साहब को, फिर गवर्नर स्टेट बैंक नए आ गए हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आपने देखी नई आ गई हैं, तो अगर गवर्नमेंट को परेशानी नहीं है तो फिर ये एक्सप्लेनेशन क्यों दी गई है? ये बात ही कि चैलेंज इमरान साहब के लिए जो है ये अपोजिशन नहीं है। अच्छा। चैलेंज बुनियादी तौर पे वो माशी हालात हैं, वो अंदरूनी और बैरूनी मसाइल हैं कि जो पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एक मेरे ख्याल में उसको डिस्टेबलाइजिंग फैक्टर बना हुआ है। यकीनन जो हिज़्ब इख्तिलाफ है वो इन इशूज़ को जो है एक्सप्लॉइट करने की कोशिश कर रही है, जो नज़र भी आ रहा है। अच्छा, अभी जब मैं फुटेज देख रहा था आपके प्रोग्राम में कि बेनज़ीर वो बैठी हैं, बिलावल साहब बैठे हैं और उनके साथ मरियम साहिबा, तो मुझे याद आया, बिल्कुल लग ये रहा है कि हम लोग बहुत बाज़ लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं कि जी मिलिट्री और सिविल इस्टेब्लिशमेंट, ये जो है आप देखें, ये चेहरे देखें, हम कितने डेकेड से देख रहे हैं, कई दिहाइयों से देख रहे हैं, ये पाकिस्तान की पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट है। और ये बहुत पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट है और बड़ी मजबूत है कि बड़े आंधियां चलें, झक्कड़ चलें, किसी ना किसी तरह सर्वाइव करते हैं। कभी NRO ले लेते हैं, कभी कोई और डील हो जाती है, और ये जमहूरियत के नाम पे आप देखें कि जिस तरह से लोगों के साथ खेलते रहे, एक पूरा माजी उठा के देख लें कि जमहूरियत को जिस तरह से इन्होंने नुकसान पहुंचाया, एक्सप्लॉइट किया, तो वो मेरे ख्याल में इन्हीं लोगों को क्रेडिट जाता है। वो समझते हैं कि सिर्फ ये नारेबाजी है कि जमहूरियत ये है कि किसी तरह से इंतखाब हो जाएं, और उस इंतखाब में कोई मौरूसी सियासत के तौर पर आए, कोई मतलब है बिरयानी की प्लेटें देकर आए, कुछ भी आए, लेकिन वो कहते हैं इंतखाबात। लेकिन जमहूरियत के जो सम्राट होते हैं वो वहाँ तक पहुँचे ना पहुँचे उससे उनको कोई गर्ज नहीं है, उस पर कोई बात होती नहीं। जमहूरियत के साथ इत्तेसाब, अकाउंटेबिलिटी बहुत बुनियादी शर्त है। वो जब उसकी बात होती है तो उनको जमहूरियत जो है खतरे में नजर आती है। तो हमारा जो एक हमें सोचना चाहिए कि इस नीम जागीरदाराना माशरे में, नीम कबायली माशरे में जो एक फ्लॉड डेमोक्रेसी है, उसको आप कैसे मजबूत करेंगे? उसको आप मजबूत इस तरह करेंगे कि मिडिल क्लास की क़यादत आए, पार्टी के अंदर इलेक्शन हो रहे हों, इंतखाबात हो रहे हों, और हर कुछ साल के बाद ये ना हो कि एक खानदान जो है वो पार्टी पे काबिज हो जाए। सिर्फ मसला पीपल्स पार्टी और PMLN का नहीं है, JUI का भी ये मसला है, ये मसला जो है ANP का भी है, ये मसला नेशनल पार्टी का भी, कि हर जगह जो है खानदानी और मौरूसियत के जो एक सियासत है वो चल रही है। अच्छा, लेकिन जरा रुके भट्टी साहब की तरफ फिर मैं जाने दें मुझे राना साहब। भट्टी साहब, आप तो इसको आपने तो बात की कि एक बैनुल-अक़वामी किस्म की साजिश है जिसके नतीजे में पाकिस्तान के दो सूबों को एक बार फिर डिस्टेबलाइज करने की, खैबर पख्तूनख्वा की ट्राइबल बेल्ट को, बलूचिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जाएगी, और सूबा सिंध के अंदर कराची शहर को भी एथनिक इशू में लपेटने की कोशिश की जाएगी। आप तो उस तरफ उसको ले गए। आमिर ज़िया साहब तो बात कर रहे हैं कि ये एक मौरूसी सियासत है, बाप का बेटा और हम गुलाम अपने गुलाम इनके बैठे हुए हैं, लेकिन वो जो एंगल आप है वो थोड़ा सा कंप्लीट कर लें, वो कहाँ से बात आ रही है? बिकॉज हम तो इसको एक डोमेस्टिक पॉलिटिकल स्ट्रगल में देख रहे हैं कि लोग नैब से जान छुड़ाना चाह रहे हैं। शायद यही वजह है कि चेयरमैन नैब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली है, वो उन्होंने इंटरव्यूज भी देने शुरू कर दिए हैं मुख्तलिफ, लेकिन आपको कहां से ये खबर आ रही है? देखिए, चेयरमैन नैब को एक मेरे ख्याल में इंटरव्यू नहीं करना चाहिए। मैंने गुजारिश की है, असल ये चीज़ ये सच है कि नैब से बचत के लिए पारी बारगेनिंग कह लें, NRO कह लें, सौदेबाजी करने के लिए है, लेकिन स्टेट पावर इनके पास नहीं आती। पिछले दिनों चंद कालें ट्रेस हुई हैं, आपको याद होगा ग्वादर में एक ऑपरेशन हुआ है पिछले दिन, 22 घंटे जारी रहे। कैन यू इमेजिन के 22 घंटे वो किस रास्ते से आए? वो जमीनी रास्ते से नहीं आए, किसी एक और रास्ते से आए थे। इसे चेक करें। और उसके बाद जो PTM को बुलाया गया है, इस वक्त फाटा के लिए क्या क्या तैयारियां की जा रही हैं अफगानिस्तान में, क्योंकि पीपल्स पार्टी और नून लीग हुकूमत को भी पता है, नाम ये ले रहे हैं महंगाई का, ये पब्लिक नहीं ला सकते। मुझे खदशा है, मेरी इतलात है, मेरी खबरें कि हुकूमत को एक इतला पहुंच गई है खसास अदारों को कि ये इस हद तक आ गया, इसी वजह से जाचा को लाया गया। और दूसरी बात, इस बात में भी कोई वजह नहीं है, हफीज शेख आ गया और असद उमर चले गया। भाई 2 सालों से उनका बैट्समैन था पहला, वो असद उमर, वो हिट विकेट हुआ, वो कैच हुआ या बोल्ड हुआ, इसलिए क्या लॉजिक है? जो 2 सालों से है वो नहीं चला तो बाकी जो इम्पोर्टेड लाया, जो मिस्र तबाह कराया है, वो हफीज शेख चल जाएगा।
یہ پارٹیاں سیاست سے میں نہیں لے سکتی، یہ خاندانی وراثت کے ہمیں غلام رکھنے کے عادی ہیں، یہ جو موجودہ معاشی حالت ہے اس کے ذمہ دار خود ہیں، لیکن جب یہ کہتے ہیں کہ ہم نہیں تو خدا نہ خواستہ آگے بہت برا سوچ رہے ہیں. مجھے وہ خوف ڈرا رہا ہے. اچانک مجھے بتا دینا مریم اتنا عرصہ خاموش رہی، ٹویٹر کیوں بولا؟ شہباز صاحب آج تک 2011 سال میں ان کی رہی ہے، علاج کرانے صرف 3 یا 5 یا 8 دن لندن جاتے ہیں، ہسپتال میں 1 دن سے زیادہ نہیں رہتے. کیوں؟ ان کا ٹینیور بڑھا ہے. پرسوں تک، کل رات تک حمزہ شہباز نے نہیں اس میٹنگ میں جانا تھا. راتوں رات کیا ہوا؟ لندن کس کی کالیں گئی؟ لندن سے کس کی کالیں آئیں؟ جیل میں کس سے رابطے ہوئے؟ میرے تو نہیں نہ ہوئے. تو ان کے پیچھے ان کے پاس اسٹریٹ پاور نہیں ہے، بنیادی طور پر اپنے آپ کو ٹھیک ہے. اگر اسٹریٹ پاور نہیں ہے، میرے ساتھ رہیے، میرے ساتھ بھٹی صاحب کا مطلب یہ ہے کہ اسٹریٹ پاور نہیں ہے، لیکن کسی نہ کسی قسم کا ایک ہیجان ضرور پیدا کرنے کی کوشش ہے وہ کی جا رہی ہے، جس طرح کہ بھٹی صاحب ہمیں بتانے کی کوشش کر رہے ہیں، جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس خبر ہے. رانا عامر عباس صاحب، یہ چیئرمین نیب اس پوری پکچر کے اندر یہ جو ہم اب تک ڈسکس کر رہے ہیں، چیئرمین نیب اس میں کہاں فٹ ہوتے ہیں؟ مطلب ان کا انٹرویو دے دینا، چھپ جانا، پھر ان کا کہنا کہ میں نے نہیں کہا کہ پرویز خٹک گرفتار ہو جائیں گے. پہلے تو بات بڑی غیر ذمہ دارانہ ہے کہ چیئرمین نیب جو ہے وہ ایک پرائیویٹ انٹرویو دے رہے ہیں آف دا ریکارڈ، پھر ایک چیز چھپ جاتی ہے کہ جناب ڈیفینس منسٹر آپ کا جی بالکل جائے گا جیل میں. مطلب وہ جائے گا بھی کس کیس میں؟ مالم جبہ میں، جو کہ 3 سال سے جس کا کچھ نکل نہیں پا رہا، اس پہ اتنا کچھ چھپ چکا ہے. وہ جتنے بھی اعتراضات اٹھائے گئے ہیں کے پی احتساب بیورو کی طرف سے یا نیب کی طرف سے، وہ کوئی اتنے کلک نہیں کرتے. وہاں پہ کوئی گورنمنٹ ریونیو انوالو نہیں، کچھ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ جیل میں جائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، کس قسم کی چیز ہے؟ چیئرمین نیب کہاں فٹ ہو رہے ہیں اس پوری پکچر کے اندر؟ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ جیسے صاحب علم کو روکنا نامناسب ہے اور راجہ صاحب میں آنی مہر ہے. چیئرمین نیب کا گرنٹر کون تھا؟ لگایا کس نے تھا؟ جانے دیں یار، آپ خود سمجھدار ہیں، صاحب علم ہے. جی جناب والا راجہ صاحب. ڈاکٹر صاحب، یہ بڑا ایک پیچیدہ ایشو ہے. سب سے پہلے تو ہم دیکھیں گے جو بات ہوئی یہاں پہ کہ جی عمران خان صاحب کو اس اپوزیشن سے خطرہ نہیں ہے، اکانومی سے ہے، ملکی حالات سے ہے. میں سمجھتا ہوں نہ ان کو اکانومی کا کوئی ایشو ہے، نہ ان سے اپوزیشن کا ہے. عمران خان کو انٹرنیشنل فورسز سے خطرہ ہے کہ جو ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی ایک انٹرنیشنل ابھرتے ہوئے لیڈر کو. عمران خان کو وہی خطرہ ہے کہ جو ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کو ہوا تھا. آپ کے علم میں ہوگا کہ کس طریقے سے امریکہ نے ان کو کن لوگوں کو ساتھ ملایا تھا. یہ جو آج آپ کو گرینڈ اپوزیشن کی شکلیں نظر آ رہی ہیں، 90% یہ ان کی سیکنڈ جنریشنز ہیں. انہی پی این اے کے لیڈرشپس کو اگر آپ دیکھیں گے، یہ تمام ان کی ہی اولادیں ہیں. ان کو یہ ٹریننگ شروع سے دی گئی ہے، مائنس تو پی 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 نا. پی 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 تو نہیں تھی پی این اے کے اندر. ہاں پی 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 نہیں تھی، پی پی نہیں تھی. زرداری صاحب کے والد صاحب تھے اس میں، حاکم علی زرداری صاحب تھے اس میں. بہت اے این پی میں اس وقت اچھا، حاکم علی زرداری صاحب جو تھے وہ پی این اے کے الائنس کا بھی حصہ تھے؟ جی وہ اے این پی میں تھے، اور اے این پی اس وقت ولی خان صاحب بڑے یاد کروایا آپ نے. نیشنل عوامی پارٹی ہوتی تھی، اے این پی تو 80s میں بنی ہے. نیشنل عوامی پارٹی بالکل. اچھا، اس کے علاوہ نیب کا کہہ دینا کہ پرویز خٹک مالم جبہ کے کیس میں گرفتار ہو جائے گی. پہلی بات تو یہ ہے کہ چیئرمین نیب نے یہ کہہ دیا کہ جی مالم جبہ میں اگر کچھ اریسٹ ہونے والا ہے. پہلے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی تفتیشی ادارہ قانونی طور پہ یا جو ہمارے انویسٹیگیشن کے رولز ہیں اس کے تحت آپ اریسٹ سے پہلے کہہ دیں کہ جی جلد ہی آپ انہیں جیل میں دیکھیں گے. ارے اگر جلد ہی آپ نے سمجھ لیا اتنا تو آج کیوں نہیں اریسٹ کرتے اگر اتنے سٹرونگ ایویڈنسز ہیں؟ کس قسم کی بات ہے جی. اور اس کے علاوہ وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ جی ملک سے باہر ان کے اتنے سٹرونگ ایویڈنسز ہوتے ہیں کہ وہ پھر مجبوراً ملک سے جاتے ہیں. آپ کیسا یہ تفتیشی ادارہ ہے کہ جو اریسٹ نہیں کرتا اور ملک سے باہر جانے دیا جاتا ہے؟ بات یہی ہے جو چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا تھا کہ آنی جانیاں دکھانی، لوگوں کو کنفیوز کر دینا، لوگوں کو یہ کہہ دینا، آپٹکس دینا. ادروائز چیئرمین نیب کا کیا کام ہے کہ وہ جا کے وہ جو ایک ہمارے کالم نویس ہیں ان کو انٹرویو دے رہے ہیں. ہم تو سوچ رہے تھے کہ چیئرمین نیب جو کراس دی بورڈ باتیں کرتے ہیں وہ ہر ادارے میں جا کے اکاؤنٹیبلٹی کریں گے، لیکن وہ تو 2-4 ایسے کر کے اس کے بعد وہ نظر نہیں آ رہا. تو آئی ٹوٹلی ڈس ایگری کہ وہ ادھر سے انٹرویو دینا پھر ایکسپلینیشن دینے کے لیے دوبارہ سے ایک پریس کانفرنس کرنا، اٹ مینس کہ لوگوں کی جو توجہ ہے. اور یہی وہ ایشوز ہیں جس میں چیف جسٹس پاکستان، ایون جو موجودہ گورنمنٹ ہے عمران خان صاحب، واقعی وہ کہتے ہیں کہ یہ جو پروسیس ہے نا انویسٹیگیشن کا، صرف کہہ دینا کہ جی ہم نے اس پہ بھی ہاتھ ڈال دیا اس پہ بھی اور حتمی نہیں ملتا، تو اس پہ ایک واقعی بہت بڑا کوسچن مارک. اچھا ایک چھوٹی سی چیز
और भी देख लें कि चेयरमैन नैब ने ये कहा, सारी उनकी थ्रस्ट ये थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि नैब के किसी एक्शन से पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को किसी किस्म का खतरा लाहक नहीं, कोई कंप्लेन नहीं। साथ उन्होंने कह दिया कि मालम जब्बा में परवेज़ खटक जो कि डिफेंस मिनिस्टर हैं, जो पहले चीफ मिनिस्टर वो जेल में चले जाएंगे। तो ये मालम जब्बा तो बेसिकली को पेश किया गया था पिछली गवर्नमेंट ने कि ये टूरिज्म का एक फेस है। इसका स्लोगन ये था फ्रॉम टेररिज्म टू टूरिज्म, बिकॉज मालम जब्बा का रिजॉर्ट डिस्ट्रॉय हो गया था। उस होटल को जो ऑस्ट्रियन गवर्नमेंट ने बनाया था उस पर आके तालिबान ने अपना हेडक्वार्टर बनाया, बाद में एयरफोर्स ने उसको रॉकेट्स मारे, वो सारा जल गया, वो वहाँ से सब लोग दौड़ गए। तो 2013-14 में जब ये कॉन्ट्रैक्ट दिया गया तो वहाँ कोई आना नहीं चाहता था इन्वेस्टमेंट करने के लिए। आप एक बहुत बड़े होटलिंग ग्रुप को, एक इन्वेस्टर को ले आए, आपने उनसे 2 अरब रुपए का खर्चा करवाया। अब आप ये कह रहे हैं कि जी ये ज़मीन जो है ये फॉरेस्ट को देनी चाहिए थी, ये टूरिज्म को नहीं देनी चाहिए थी, इसकी लीज 33 साल की एडवर्टाइज क्यों हुई है, ये 15 साल की होनी चाहिए थी। इसका तो कोई रेजोल्यूशन निकल सकता है डिस्प्यूट रेजोल्यूशन में, बजाय इसके कि आप इसके ऊपर इतना बड़ा आप कह रहे हैं कि डिफेंस मिनिस्टर जेल डालेगा। अब देखिए ना, अब चेयरमैन नैब के इल्म में होगा कि वो बताएगा कि पब्लिक, अच्छा मुझे वो कहते हैं ब्रेक, इसका जवाब दें आप। ब्रेक हम नाज़रीन एक ले लें, ये बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ब्रेक ले लें। पब्लिक एक्सचेकर को कितना नुकसान हो गया, ब्रेक के बाद, आवाम के पैसों के पैसे कहां चले गए। ब्रेक के बाद ब्रेक ले लें, थैंक यू। नाज़रीन वेलकम बैक। वी वर इंटरप्टेड बिकॉज ऑफ प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की स्पीच थी, आपने सुने उनके कमेंट्स। उस कमेंट्स के बाद अभी हमारा आखिरी पार्ट है, आखिर तक चलेंगे, वहीं से हम कनेक्ट करते हैं जहां से राजा आमिर साहब जो है अपनी बात मुकम्मल कर रहे थे। आप कह रहे थे कि जब रेवेन्यू लॉस नहीं है, गवर्नमेंट का पैसा नहीं लगा, तो उस करप्शन में या फॉर्मर चीफ मिनिस्टर को डालने लगे कॉम्पिटेंट। अच्छा अप्रूवल भी तो चीफ मिनिस्टर नहीं देना था, और किसने देना था? डॉक्टर साहब ये वही जगह है सवाद जहाँ पे ये लड़ाई लड़ी गई, जहाँ पे बेस कैंप थे, जहाँ पे किसी शख्स की हिम्मत नहीं होती थी कि उस तरफ देखे, लेकिन अल्टीमेटली उस एरिया को डेवलप किया गया। जब आप डेवलप करते हैं तो ऑब्वियसली कुछ इंसेंटिव्स दिए जाते हैं, और जब आप इंसेंटिव्स देखते हैं तो आपने ये देखना है कि इससे इलाके में सिर्फ ये नहीं देखना कि इसको क्या हो रहा है, वहां पे जॉब कितनी क्रिएशंस हो रही हैं, कितने बड़े प्रोजेक्ट्स आ रहे हैं, टूरिस्ट अगर वहां पे आते हैं तो पूरा एरिया डेवलप करता है। तो हमारे मुल्क में डॉक्टर साहब इशू यही है कि इस मुल्क के अदारे, चाहे वो स्टेट बैंक हो, चाहे वो FBR हो, चाहे वो नैब हो, चाहे FIA हो, किसी का नाम ले लें, ये अदारे भी जोन से हैं, ये भी उस पाकिस्तान की तरक्की की राह में रुकावट हैं। और जो खान साहब बात करते हैं, PTI बात करती है कि जब तक अदारे मजबूत नहीं होंगे, कोई फर्द वाहिद या कोई एक पार्टी दुरुस्त नहीं करेगी, तो इट्स टाइम कि हम फोकस करें किसी भी अदारे कि उसमें राइट पीपल हों, वहां को डीपोलिटिसाइज करें, निकालें कि जो कि मुख्तलिफ एजेंडास को लेके चलती हैं, जो अदारों को कमजोर करती हैं। सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हम सिर्फ ये ग्रैंड डिनर्स की बात ना करें, अदारों को बिल्ड करें, इंक्लूडिंग नैब, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, तमाम अदारों की डेवलप करने का टाइम है। आमिर साहब, ये इसमें इंटरेस्टिंग बात है कि चेयरमैन नैब ने तो बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की ही इसी पॉइंट पे कि हम बिजनेस को हैरेस नहीं कर रहे, लेकिन मैंने एक एग्जांपल आपको दे दी मालम जब्बा की, जहां किसी इन्वेस्टर ने, और उसमें 5 स्टार होटल भी खड़ा हो गया है जिसमें कुछ 100 के करीब कमरे हैं, और ज़ाहिर है वहाँ पे 2 अरब से ज़्यादा की इन्वेस्टमेंट हो चुकी है। अब वहाँ सड़क बन पा रही है बिकॉज खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत डरी हुई है कि नैब ने क्या करना है। चेयरमैन नैब एक प्राइवेट इंटरव्यू दे के कह रहे हैं कि हम रेफरेंस फाइल कर देंगे, ये लोग सब जेल में चले जाएंगे। तो इन्वेस्टमेंट का तो बेड़ा गर्क हो गया। जब आप एक इन्वेस्टर के साथ ऐसे करते हैं, जैसे रेकोडेक में हमारे साथ क्या हुआ, कारखे के क्या स्कैंडल खड़ा हुआ, तो इन्वेस्टमेंट आनी कहाँ से है इस मुल्क में? और साथ आपने निशान लगाया हुआ है कि टूरिज्म डेवलप करें, ये करें, और ये क्या है इसमें, मतलब कैसे होगा? दुरुस्त हमारे आपके बड़ा एक मनफी जो है पैगाम जा रहा है, वो सिर्फ हमारे मतलब है मुल्क के सरमायाकार के लिए नहीं, बल्कि बैनुल-अक़वामी तौर पे कि पाकिस्तान में पॉलिसीज़ में तसलसल नहीं है, और हर जब हुकूमत आती है या कोई ना कोई इदारा ऐसा होता है कि काम में रखना अंदाजी करता है। और ये हम चीज़ जो है 2006-07 से देख रहे हैं कि मुसलसल, चाहे वो स्टील मिल की प्राइवेटाइजेशन आप याद करें किस तरह से रोकी गई, अगर हो जाता तो जो आप अभी तक पैसा दे रहे हैं उसमें जला रहे हैं वो ना हो रहा होता। तो ऐसे बहुत सारी रिकोडेक का आपने बात की, तो यकीनन बहुत सारी चीज़ें। मैं समझता हूँ डॉक्टर साहब 2 इशूज़ हैं कि नैब को मुतनाज़ा बनाने की बड़ी मुनज़्ज़म तरीके से कोशिश हो रही है, और उसमें 2 तरफ़ा कोशिश है। एक तो ये वो अशख़ास कि जो नैब की जद में आ रहे हैं, यानी कि मैं नहीं समझता कि हर सरमायाकार, हर ताजिर, हर व्यापारी जो है नैब से नाला है, लेकिन जो
सियासतदान व्यापारी है, जो सियासतदान ताजिर है, जो सियासतदान सरमायाकार है, और वो लोग जो हैं वो नैब के खिलाफ कैंपेन करें, जो हमने भी बात की पॉलिटिकल एस्टेब्लिशमेंट की। फिर दूसरी तरफ जो नैब मुतनाज़ा बनती है, वो जब इस किस्म के बयानात दिए जाते हैं, इस किस्म के खुफिया इंटरव्यूज़ दिए जाते हैं, जिसकी सदाकत को खुद भी चैलेंज कर रहे हैं, वल्लाह आलम कि कितना दुरुस्त है उनसे जो बातें, आप लोग कह रहे हैं कि मैंने ये नहीं हम कहा। वही कह रहे हैं कितनी बातें सही हैं इनसे जो मंसूब की जा रही हैं, हमें नहीं पता। तो उस तरह के जो बयानात हैं वो भी घर के चिराग को, जो होते हैं ना कि वो घर को आग लग गई घर के चिराग से, तो उससे उसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात होती हैं। तो एक तो इनका अपना सेल्फ डिसिप्लिन होना चाहिए हमारे इदारों का, जब उनको पता है कि उनके खिलाफ एक मुनज़्ज़म तरीके से पूरी सियासी जमातें, मुफाद परस्त तबका लगा हुआ है उसको बदनाम करने के लिए। कहा जाता है जी मईशत और नैब साथ साथ नहीं चल रहे, जैसे कि सीनियर जरदारी साहब ने फरमाया, तो उनको भी मेरे ख्याल में एहतियात जो है लाजिम है। चीफ जस्टिस वो रह चुके हैं, मतलब जस्टिस रह चुके हैं, आला दलिया से उनका ताल्लुक है, तो उनमें ये लोग जो है उनको फैसले, उनके जो कहते हैं ना अमल जो है उनका फैसले होते हैं, वो ना के बयानात होते हैं। तो उनको अपने बयानात से नहीं बोलना चाहिए, उनको नैब की तहकीकात को मजबूत करना चाहिए, प्रोसिक्यूशन को मजबूत करना चाहिए, प्रोसिक्यूशन को मजबूत करना चाहिए। अच्छा भट्टी साहब, मैं आपकी तरफ आता हूँ। चेयरमैन नैब की जो पूरी स्टेटमेंट है कि भाई बिजनेस कम्युनिटी को हम हरास नहीं कर रहे, जो एतराज़ आ रहा था वो तो ये था कि जो मेगा पब्लिक ऑफिस का एब्यूज़ है, जो मेगा पोजीशन होल्डर है, जो पब्लिक ऑफिस के बड़े बड़े पोजीशन होल्डर थे, जिन्होंने अरबों रुपए बनाए हैं और जिनके पास कोई ज़राए आमदनी अदरवाइज हो नहीं सकते थे, वहाँ नैब की प्रोसिक्यूशन उतनी मजबूत नहीं है जितनी कि उसको होनी चाहिए। लेकिन सेकेंडरी टर्शरी जो बिजनेसमैन है वो नैब से अगर डरने लग जाए वहाँ पे मसला होता है। अब ये बात आज चेयरमैन FPR जो नए आए हैं शब्बर जैदी साहब, उन्होंने कराची में बिजनेसमैन से बात करते हुए खुल्लम खुल्ला कह दी है कि पाकिस्तान में सिर्फ मसला मैक्रो इकनॉमिक मिसमैनेजमेंट का ही नहीं है, सिर्फ एक इकनॉमिक क्राइसिस ही नहीं है, बल्कि ये भी है कि हुकूमती इदारों का रवैया इस किस्म का है कि बिजनेस जो है वो पनप नहीं पाता। और उन्होंने ये कहा है कि मैं हुकूमत को ये कहूँगा कि ऐसे रूल्स रेगुलेशंस लाए जाएं जिसके तहत नैब और FIA जो है वो किसी टैक्स पेयर को उसके खिलाफ उसको अरेस्ट ना कर सकें, इन्वेस्टिगेट ना कर सकें, जब तक कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू से वो उसको डिस्कस ना कर लें। तो ये भी देखिए, ये भी आज ही हुआ है भट्टी साहब। अच्छा डॉक्टर साहब, गुजारिश ये है कि नैब के खिलाफ जो शोर शराबा कर रहा है, जो लूट मार माफिया, सियासी माफिया ना, वो एक बहुत बड़ा ग्रोह है। माजी में 70 साल से लूटते रहा, हाथ नहीं डला। लेकिन मैं एक नैब पे भी थोड़ा सा अगर मुनासिब समझे, 1 साल से 1000 इन्हें इंटरव्यू देने की जरूरत क्या थी? चेयरमैन नैब कानून कभी धमकियों से, दावों से नहीं चलता, कानून अमल दरामद पर चलता है। मुझे बताता है किसी एक पॉलिटिशियन से 1 रुपया पैनी रिकवर हुआ अब तक? एक पैनी किसी एक पॉलिटिशियन से? नून फैमिली है जो 40 साल रही, या पीपल्स पार्टी है, उनको भी चाहिए कि कानून पर अमल दरामद करे, कानून पर अमल दरामद करे। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो, बयानात से अवॉइड करे, क्रॉस दी बोर्ड एहतसाब करे। उसी के अलावा हालांकि बाकी पाकिस्तान में यकीनन लातादाद अच्छे लोग हैं, लेकिन मैं ऐसे बिजनेसमैन को भी जानता हूं कि 5 करोड़ रुपया टैक्स लगता है, सिर्फ 20 लाख रुपया देके सारी मशीनरी बाहर निकलवा लेते हैं। हम सबको कानून का पाबंद होकर उस मुल्क को अपना घर समझ के चलना होगा। अच्छा मेरे साथ है डॉक्टर साहब, नैब का बेसिक जो क्रिएशन का गोल था, आप जो कि नैब में रहे हैं, यू वर द डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल ऑफ नैब का गोल क्या था कि नैब ने पब्लिक ऑफिस होल्डर जो है, जो पब्लिक ऑफिस होल्ड करता है या पॉलिटिकल पोजीशन होल्ड करता है या टॉप ब्यूरोक्रेटिक पोजीशन होल्ड करता है, उसको उन्होंने इन्वेस्टिगेट करना था या वो किसी को भी मतलब इन्वेस्टिगेट कर सकते थे? देखिए, नैब बेसिकली बनी थी पब्लिक ऑफिस होल्डर्स के लिए। ठीक। फिर बीच में एक स्टेज आई कि वहाँ पे उन्होंने प्राइवेट जो इंडिविजुअल्स थे उनके खिलाफ भी केसेस हुए, तो फिर ये केसेस सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हुए। अच्छा। और सुप्रीम कोर्ट का एक वर्डिक्ट आ गया है कि ये किसी भी शख्स के खिलाफ नैब कार्रवाई कर सकती है, लेकिन पब्लिक ऑफिस में होगा कि कोई ऐसा शख्स जो चीटिंग किसी भी शख्स, चीटिंग पब्लिक कोई बिजनेसमैन है, कोई इंपोर्टर है, नहीं, इस तरीके से नहीं होगा। अगर किसी की प्राइवेट पब्लिक की वजह से या तो पब्लिक एक्सचेकर को बहुत लॉस हुआ है, या जैसे आपने ये सोसाइटीज़ देखी हैं, आपने ये मुदारबा वाला वो डबल शाह आपको याद होगा कि लोगों के अरबों रुपए वो खा के चला गया। उसके अलावा ऐसे बहुत से इश्यूज हैं। बात आपने की कि नैब को किस पर्पस के लिए बनाया गया था। डॉक्टर साहब, एक बड़ी चीज़ है आपने कहा कि पब्लिक एक्सचेकर का अगर नुकसान होता है, यानी जहां हुकूमत के रेवेन्यू का ऑब्वियसली नुकसान होता है, वहां नैब का फिर अमल दखल आता है। अब ये बहुत बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, अगर ये प्राइवेट बिजनेसमैन हैं, इन्हें ठेके दिए जाते हैं, इन्हें बहुत से बैंक्स दे दिए जाते हैं, इन्हें बहुत से
یہ میٹروز اور یہ دیے جاتے ہیں تو کل کو یہ نیب نہیں کہے گی کہ ہم اس بڑی کمپنیز پہ ہاتھ نہیں ڈالیں گے کہ یہ تو پبلک آفس ہولڈرز نہیں ہیں. obviously they are all interconnected. لیکن اس میں دیکھنا یہ ہے کہ ابھی بھٹی صاحب نے ایک بات کی کہ کسی سیاستدان سے نیب بتائے کہ آج تک کسی بڑے سیاستدان کو سزا ہوئی ایک دن کی بھی, ایک روپیہ بھی نہیں, آج تک. جیلوں میں تو گئے ہیں, کنوکشن برقرار رہی ہو سپریم کورٹ تک اور ریکوری. بڑی صاحب آپ کو بڑی پاکستان کی ایک منٹ میں بتا دیں, کوئی ایسی سیاسی شخصیت میگا پرسنالٹی ہے پاکستان کی جس کی کنوکشن ہو گئی ہو ہائی کورٹ سے بھی, سپریم کورٹ سے, وہ جیل میں ہی رہ گیا ہو یا اس کو پلی بارگیننگ کرنی پڑ رہی ہے؟ نہیں, ایسا نہیں ہے. کوئی ایک سنگل بھی ہے ایسا؟ میں نے تو کوئی پولیٹیشین ابھی تک نہیں دیکھا, کوئی پولیٹیشین نہیں دیکھا جنہوں نے اس ملک کو خربوں روپیہ لوٹا ہے, اور حقیقت ہے کہ لوٹا ہے. ڈاکٹر موعید نے نہیں لوٹا, ان سیاستدانوں نے لوٹا ہے اپنے فرنٹ مینوں کے ذریعے. ہاں, اور کسی کو جو ہے ناظرین, جو اس پہ دلچسپ بات ہے کہ کسی کو سزا مل نہیں سکی. سزا ملنے سے ہمارا مقصد یہ ہے کہ یہ نہیں ہے کہ لوگ جیل میں چلے جائیں 6 ہفتے 8 ہفتے, اس کے بعد ضمانت پہ باہر آ جائیں. یعنی ایسے ان کو قانون گرفت کرے کہ انہیں یا تو جیل میں ہی رہنا پڑے, سپریم کورٹ تک ان کی کنوکشن سٹینڈ کرے, یا پھر یہ ہے کہ وہ پلی بارگیننگ کریں, اپنا پیسہ دیں, اپنی فریڈم کو خریدیں اور باہر آ جائیں. ایسا ابھی تک پاکستان کی تاریخ میں ایک بھی دفعہ نہیں ہوا. لیکن اب واپس آ جاتے ہیں. عامر ضیاء صاحب, 2 منٹ ہے ہمارے پاس. ابھی تھوڑی دیر میں ہمارے پروگرام جیسے ہی ختم ہوگا, اس وقت تو گرینڈ افطار پارٹی یا آل یعنی پارٹی کانفرنس چل رہی ہے اسلام آباد میں F8 سیکٹر کے اندر. اب یہ ختم جب ہوگی تو اس کے بعد ایک اعلامیہ جاری ہوگا, ایک پریس کانفرنس ہوگی بہت بڑی. کیا ہوگا اس پریس کانفرنس میں, پریڈکٹ کر دیں؟ کیا سرائی کرنا مشکل ہے, مطلب میں بڑا اجتناب کرتا ہوں, لیکن یقیناً حکومت کو چیلنج ہوگا, حکومت کو چیلنج ہوگا, احتساب کے اس پہ سوالیہ نشانات ہوں گے, حکومت کی ناکامی کا رونا ہوگا, عمران خان پہ تنقید ہوگی, ان کو لانے والوں پہ جو مبینہ طور پہ لے کر آئیں ان پہ اشارے کنائیوں کے اندر بات ہوگی. میں صرف ایک اگر آپ اجازت دیں, جو جملہ کہ نیب کا جو ایشو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں اس میں بہت بڑا ہے کہ یہ اپنے آپ کو اوور اسٹریچ کر رہے ہیں, اوور اسٹریچ کر رہے ہیں. اگر یہ بڑے مقدمات پر توجہ دیں اور ان مقدمات کو کلوجر کی طرف لے کے جائیں, جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ ہمارے ہاں آج تک شور بہت مچتا ہے, میڈیا میں ہائپ بہت کریٹ ہوتی ہے, لوگ 4-6 ہفتے کچھ ماہ جیل میں رہتے نکل آتے ہیں, لیکن واقعی کلوجر کوئی نہیں ہوتا. تو کلوجر کی طرف توجہ دیں. آپ اپنے آپ کو پھیلاتے چلے جائیں, یہاں تو ہر جگہ پہ بہت کرپشن ہے, لیکن اگر آپ کچھ لوگوں کو مثال بنا دیں اور اس کو مثال بنا کر آپ آگے بڑھیں تو میرے خیال میں ایک زیادہ بہتر طریقہ کار ہوگا. بڑی پتہ کی بات کی ہے عامر ضیاء صاحب نے. وقت ہمارا ختم ہو گیا. عامر ضیاء صاحب کا بھی, راجہ عامر عباس صاحب کا بھی اور عارف حمید بھٹی صاحب کا بھی شکریہ. ناظرین, 2 چیزیں اس پروگرام میں سے بہت ہمارے سامنے دلچسپ آتی ہیں. ایک تو یہ کہ یہ جو گرینڈ افطار پارٹی ہے یہ در حقیقت اپوزیشن کی ایک آل پارٹی کانفرنس تھی, جس کا تھوڑی دیر میں جیسے پروگرام ختم ہوگا تو اس کی تھوڑی دیر کے بعد آپ دیکھ سکیں گے کہ اس کے حوالے سے ایک پریس کانفرنس ہوگی اور آپ دیکھیں گے کہ اپنا ایک ایجنڈا اور لاہے عملی اپوزیشن کی جماعتیں سامنے لے کے آئیں گی. اور ہمارا استدلال اور کنکلوژن یہ ہے کہ یہ اپوزیشن کی جماعتیں مہنگائی کا تو کوئی حل نہیں نکال سکتی, لیکن یہ در حقیقت احتساب کا جو پروسیس چل رہا ہے اس کو روکنا چاہتی ہیں. چیئرمین نیب کے حوالے سے اگر ہم کنکلوژن ڈرا کریں کہ نیب کی جو بیسک غلطی ہے وہ یہ کہ نیب نے اپنے آپ کو اتنا پھیلا لیا ہے, اتنا اوور اسٹریچ کر دیا ہے کہ کسی بھی ایک ہائی پروفائل کیس کا منطقی انجام ابھی تک وہ نہیں نکال سکے. جب تک 2-4 ہائی پروفائل کیسز کا لاجیکل منطقی اینڈ نہیں نکال سکیں گے چیئرمین نیب, اتنی دیر تک یہ چہم گوئیاں اور یہ تنقید جو ہے یہ نہیں رک سکے گی. کراچی, اسلام آباد, لاہور کے بزنس مین کا تعاقب کرنے سے نیب کو کچھ نہیں ملے گا. میگا کرپشن کو پکڑ کے ایک دفعہ اگر جیل میں ڈال دیں تو وہ ایکچولی نیب کی بیسک پرفارمنس ہوگی. آج اتنا ہی, اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.